बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अफ़गानिस्तान में बहुत बड़ा ग्रेट गेम शुरू होने वाला है। अमेरिका ने पाकिस्तान को कहा है कि वो अपना कुछ सामान ले जाना शुरू होने वाले हैं। उन्होंने फोर्सेस तलब कर ली हैं। ब्लैक वाटर उनकी रखवाली करेंगे, पाकिस्तान के रास्ते वो अपना सामान लेकर जाएंगे। लिहाजा इस पूरी सूरत हाल में पाकिस्तान की फ़ौज उनकी मदद करेगी। 1 मई तक तो तमाम एग्रीमेंट्स वैसे ही रहेंगे। अमेरिका को अंदाज़ा हो चला है कि ज़्यादा देर अब मैं यहाँ पर टिकूंगा नहीं। असल खेल है 28,000 के करीब। अब ब्लैक वाटर और दूसरे एजेंट, उनके साथ असल लड़ाई होनी है 1 मई से। इस वक्त सूरत हाल ये पैदा हुई है कि अमेरिका की $8 अरब से कायम की गई कंधार एयरबेस, जो कि इतनी वेल इक्विप है, इतनी ज़बरदस्त है कि आप सोच लें कि दुनिया की टॉप मॉडर्न एयर बेसिस में शुमार होती है। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अशरफ गनी ने अमेरिका को कहा है कि आप ये एयर बेस हमारे हैंड ओवर कर दें। उन्होंने कहा कि हम ये गलती नहीं करेंगे जो रूस करके गया है। हमारे जाने के बाद अगर हमने ये एयर बेस यहाँ पर इसी तरह छोड़ दी तो चाइना और पाकिस्तान की एयर फोर्सेस इसको इस्तेमाल करेंगी और ये मुस्तकबिल में अमेरिका और उसके इत्तहादियों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होगा। लिहाजा इस वक्त उन्होंने बड़े लेवल की मशीनरी मंगवा ली है और एयर बेस को डिसमेंटल करने जा रहे हैं, यानी उसको तबाह करेंगे, अपनी चीज़ों को बर्बाद करेंगे, पूरा तबाही बर्बादी करने जा रहे। गनी हुकूमत ने इनके तरले किए। उन्होंने कहा नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। पाकिस्तान, अफगान तालिबान और चाइना ये इस एयर बेस पर कब्जा कर लेंगे। लिहाजा इस पूरी सूरत हाल में हम कतन कोई रिस्क नहीं लेना चाहते। पाकिस्तान की एयर फोर्स को वो एडवांटेज हो जाएगा जो कहीं नहीं मिलता। अब यहाँ पर तो अमेरिका की बात समझ आती है, लेकिन इनको अंदाज़ा नहीं है इनके जाने के बाद इंशाल्लाह पाकिस्तान क्या क्या करेगा। आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें कि चाइना ने पाकिस्तान के थ्रू अफ़गान तालिबान को कहा है कि वो अफ़गानिस्तान में चाइना की फ़ौजें उतारना चाहते हैं। अफ़गान तालिबान ने कहा है कि देखिए, हमारी पॉलिसी सेम रहेगी पाकिस्तान के लिए, सेम रहेगी चाइना के लिए, सेम रहेगी इंडिया के लिए और सेम रहेगी हर मुल्क के लिए, चाहे उसमें अमेरिका क्यों ना शामिल हो। उन्होंने कहा कि हम किसी भी बैरून मुल्क की फ़ौज को अपने मुल्क में आने की इजाज़त नहीं देंगे। अगर आपने फ़ौज या अपनी एयर फोर्स या तमाम चीज़ें उतारनी है तो उसका एक ही तरीक़ाकार है कि जिस तरह पूरी दुनिया में एक्सरसाइज होती हैं, आप हमारी फ़ौज के साथ मिलकर एक्सरसाइज करें, हमें टेक्नोलॉजी दें, आपको जो ख़तरात होंगे वो हम दूर करेंगे। हमने अमेरिका को शिकस्त दे दी है तो दुनिया की बाकी ताकतें क्या हैं। चाइना ने कहा है कि ईस्ट तुर्कमानिस्तान की मूवमेंट अमेरिका ने यहाँ से शुरू की है और वो उइगर मुसलमान जो चाइना के अंदर है वहाँ तक पहुँचाकर और फिर दाइश को वहाँ पर ले जाना और पूरी तरह चाइना के अंदर ख़राबी पैदा करने की कोशिश है। और इसीलिए चाइना ने कहा है कि अगर ये मूवमेंट इसी तरह जारी रही, मामला ख़राब हुए तो चाइना अपनी फ़ौजें अफ़गानिस्तान में उतारेगा। अफ़गान तालिबान ने कहा है कि आपको कतन फ़ौजें उतारने की ज़रूरत ही ना हम इजाज़त देंगे। आपके लिए हम इतनी फेवर करेंगे कि आप हमें दें टेक्नोलॉजी, आप हमें इंटेलिजेंस मालूमात दें, बहुत सारे गैजेट्स, पावरफुल डिवाइसेस दें, हम इनके ख़िलाफ़ खुद ऑपरेशन करेंगे। और चाइना ने पाकिस्तान के साथ मिलकर अफ़गानिस्तान के मामला में अफ़गान तालिबान में इनके साथ रजामंदी जाहिर कर दी है। ये वो पहला मौका होने जा रहा है कि चाइना मॉडर्न टेक्नोलॉजी अफ़गान तालिबान को देगा, इंटेलिजेंस मालूमात देगा। अब मॉडर्न टेक्नोलॉजी में आप समझ रहे हैं मॉडर्न ड्रोन्स होंगे। चाइना और पाकिस्तान की फ़ौजें मुस्तकबिल में अफ़गान तालिबान की जो फ़ौजें होंगी उनके साथ ट्रेनिंग किया करेंगे, उनको पूरी तरह ट्रेन करेंगे और वो दुनिया की अपनी नौयत की ये ऐसी फैसिनेटिंग चीज़ होने जा रही है जिसे अमेरिका को परेशान कर दिया है कि चाइना के साथ अफ़गान तालिबान का ये मामला तय हुआ है कि अफ़गानिस्तान के अंदर ऐसे रेयर अर्थ मिनरल्स रिसोर्सेज हैं कि चाइना छोड़िए पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं है। और उसे अफ़गान तालिबान इतनी बड़ी एयरफोर्स बिल्ड कर सकते हैं, इतने जहाज़ वो ख़रीद सकते हैं, अपनी पूरी तरह ताकत के साथ काम कर सकते हैं। वो चाइना समेत दुनिया भर से असलहा लेंगे। उनका अगला प्लान ये होगा कि हमारे लोगों को रोज़गार फराहम किया जाए, यहाँ पर फैक्ट्रीज लगाई जाए, चाइना यहाँ पर आए, चाइना यहाँ पर एडवांस टेक्नोलॉजी लेकर आए, हमारे साथ काम करे और जो भी चाइना को हमने ज़रूरत है वो पाकिस्तान के थ्रू हम प्रोवाइड करेंगे। ज़रूरत क्या है कि किसी सूरत चाइना के मुल्क में यहाँ से प्रॉब्लम नहीं होगा, इसकी गारंटी अफ़गान तालिबान ने दी।
ادھر سے چائنا نے کہا ہے کہ آپ کوشش کریں جتنی جلدی امن قائم ہو ہم ڈالرز کی بارش کر دیں گے۔ اب یہاں پر چائنا کو ایک چیز کا اچھی طرح ادراک ہے کہ افغانستان سلطنتوں کا قبرستان ہوا کرتا ہے، چاہے وہ برطانیہ ہو، سوویت یونین ہو، امریکہ ہو، وہ کبھی یہ غلطی نہیں کرنا چاہتے کہ یہاں پر اپنی فوجیں اس لیول پر آئے، لیکن چونکہ یہاں پر حالات اتنے خراب ہیں تو ان کو یہ کام کرنا پڑے گا۔ اب انڈیا اس وقت پوری کوشش میں بار بار لگا ہوا ہے، ابھی حالیہ ان کو جھٹکے تو بہت زیادہ لگے، دوبارہ وہ چاہ رہے ہیں کہ امریکہ جاتے ہوئے اپنا سارا سامان ہمیں دے جائے، جس پر پاکستان نے پہلے بھی ریزرویشن اپنی شو کی تھی اور اب بھی۔ لہذا پاکستان نے کلیئر کر دیا ہے کہ اگر آپ نے ان کو کچھ دیا، یعنی آپ اندازہ کیجئے کہ امریکہ کتنا پینک میں ہے کہ پاکستان کی ایئر فورس اور چائنا کی ایئر فورس قندھار ایئر بیس پر قبضہ کر سکتے ہیں، لہٰذا ان کو یہاں سے ہر صورت نکلنا پڑے گا۔ اب یہاں سے چیز سمجھ لیجئے، ایک تو ان کی بگرام ایئر بیس، دوسرا سب سے بڑا یہاں سے ایشو ہے کہ قندھار پر افغان طالبان اب پوری طرح تیار ہے۔ امریکہ نے چونکہ کہا کہ میں ڈسمنٹل کر کے جاؤں، انہوں نے کہا ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ دیکھیے اب جتنا مرضی ڈسمنٹل کر لیں، جتنا مرضی کر لیں، آپ کبھی بھی 100% اس کو تباہ نہیں کر سکتے، اس لیول کا نہیں کر سکتے۔ ایون کہ چائنا کی تو خاصیت یہ ہے کہ وہ ریورس انجینئرنگ کرنے میں ماہر ہے، یعنی آپ اس کو ٹوٹی ہوئی کوئی چیز دے دیں۔ اب امریکی جاتے ہیں، جو ایبٹ آباد کا ڈرامہ آپریشن تھا، وہاں سے ان کا جہاز سب کچھ تباہ کر کے کہ ہم نے ان کے ٹکڑے چائنا کو دیے، اور آج دیکھ رہے ہم اسٹیلتھ فائٹر بنا رہے ہیں۔ چائنا ماہر ہے ان چیزوں میں، امریکہ اچھی طرح جانتا ہے، وہ اپنی چیزیں برباد کریں۔ انہوں نے پوری کوشش کی کہ ہمیں یہاں سے چیزیں لے جانے دے، کچھ وہ انڈیا کو دینا چاہتے تھے، پاکستان نے انکار کیا۔ اب قندھار پر افغان طالبان اس کے بعد آنے والے ہیں۔ جیسے ہی افغان طالبان کے ہاتھ امریکہ کی $8 ارب کی ایئر بیس آ جائے گی، اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ کابل ان کا بالکل اگلا ٹارگٹ ہوگا۔ قندھار کے بعد کابل اور اشرف غنی تتر بتر ہونے جائے گا۔ اس وقت ملا عمر کے وہاں پر جو بیٹے ہیں یا وہاں پر جتنے بھی اہم ترین رہنما ہیں افغان طالبان کے، انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ تمام جنگجو تیار رہیں، بڑا مارکا ہونے جا رہا ہے، امریکہ نے نکلنا ہے اور ہم پوری طرح یہاں پر ایک بڑی لڑائی کے لیے تیار رہیں۔ بائیڈن ساتھ ساتھ اعلان بھی کر رہا ہے، پاکستان کو بھی کہہ رہا ہے اور ساتھ ساتھ ہم پر دباؤ بھی ڈال رہا ہے کہ آپ افغانستان کے اندر افغان طالب، یہ جو کوئٹہ کے اندر حملہ ہوا، اس میں کیا پیغام تھا پاکستان کو کہ آپ افغان طالبان کو کہیں بغیر کسی شرط کے ہماری تمام شرطیں مان لیں۔ پاکستان نے کلیئر جواب دیا کہ افغان طالبان ہماری ایک حد تک بات مانتے ہیں۔ اب مثال کے طور پر چائنا نے کہا کہ اپنی فوجیں اتارنا چاہتا ہے، تو پاکستان کس کے قریب ہے؟ چائنا اور پاکستان تو ایک ہے۔ کیا پاکستان کی بات مانیں گے افغان طالبان؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی کو نہیں یہاں پر انٹر ہونے دینا، آپ کو کوئی کام کرنا ہے آپ ہمیں بتائیں، آپ ہمیں ٹیکنالوجی دیں، آپ ہمارے ساتھ کام کریں، لیکن ہم یہ کام نہیں ہونے دیں گے کہ کسی کی فورسز یہاں پر آئیں گی، کیونکہ جو فورسز یہاں پر آتی ہیں پھر ان کا قبرستان ہوتا ہے۔ اس طرح نیٹو کی فورسز بھی یہاں سے نکلنے جا رہی ہیں۔ امریکہ کو آپ دیکھیے ذرا 27 فروری کے بعد اس کے کان کیسے کھڑے ہو چکے ہیں کہ ان کو ابھی تک خدشہ یہ ہے کہ پاکستان ایئر فورس اور چائنا ایئر فورس، ان کی نظر ہے قندھار ایئر بیس پر۔ دیکھیے مستقبل میں کیا ہوتا ہے کہ مستقبل میں آپ اڈے قائم کرنا چاہتے ہیں۔ مثال کے طور پر امریکہ کہہ چکا ہے کہ پاکستان اپنے اڈے افغانستان میں قائم کرنا چاہتا ہے، اسی طرح چائنا چاہتا ہے۔ افغان طالبان وہ لیول پر کام نہیں اب کریں گے کہ جی آپ کسی کو بھی اڈے دے دیں، وہ چاہیں گے میوچل ہو، اگر وہ یہاں پر ہو تو ان کی فورسز کے لیے بھی کسی دوسرے ملک میں جگہ ہو۔ لہٰذا یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور امریکہ کو پتہ نہیں کہ اس کے بعد چیزیں کس طرح ہمارے ہاتھ میں آئیں گی اور ہم امریکہ کو انشاءاللہ جواب دیں گے۔ دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔